डियर स्टूडेंट्स, अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। आज के इस वीडियो में हम हमारे इल्म माशियात का दूसरा सबक तज़्ज़िया या अफ़ादियत या अफ़ादे का मुतालिया करेंगे। जैसा कि इल्म माशियात का पहला सबक जुज़्वी व कुल्ली माशियात का तारुफ़ मुकम्मल हो चुका है, आज हम दूसरा सबक तज़्ज़िया या अफ़ादियत का मुतालिया करेंगे। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इस सबक को शुरू करने से पहले चंद इस्तिलाहात हैं, उन इस्तिलाहात का जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। ख्वाहिश, डिज़ायर और मांग। ख्वाहिश और मांग आम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम ख्वाहिश को मांग कहते हैं, मांग को ख्वाहिश कहते हैं। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इल्म माशियात की नज़र में ख्वाहिश और मांग जो है एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। ख्वाहिश के लिए कोई माशी वसीला नहीं दरकार होता है, जबकि मांग के लिए माशी वसीले की ज़रूरत होती है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जैसे मांग के लिए 3 शराइत का होना ज़रूरी है। ख्वाहिश का होना, क़ुव्वत ख़रीद का होना, ख़रीदने की रज़ामंदी का होना, ये मांग के लिए ज़रूरी है। कोई भी ख्वाहिश में जब ये 3 शराइत मौजूद होती है, इन 3 शराइत की मौजूदगी में कोई भी ख्वाहिश जो है मांग में तब्दील हो जाती है, वरना वो ख्वाहिश ही रह जाती है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मिसाल के तौर पर एक फ़कीर मर्सिडीज़ की ख्वाहिश करता है। फ़कीर की मर्सिडीज़ की ख्वाहिश जो है वो मांग नहीं कहलाती, क्योंकि फ़कीर के पास ख्वाहिश मौजूद है, फ़कीर के पास ख़रीदने की रज़ामंदी भी मौजूद है, लेकिन फ़कीर के पास क़ुव्वत ख़रीद मौजूद नहीं है। इसलिए एक फ़कीर की ख्वाहिश जो है वो ख्वाहिश ही रह जाती है, वो मांग नहीं कहलाती। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इस सबक का आगाज़ करने से पहले इन दोनों इस्तिलाहात की वजाहत ज़रूरी थी। तो लेट अस स्टार्ट आवर सेकंड चैप्टर ऑफ इकोनॉमिक्स, तज़्ज़िया अफ़ादियत। अफ़ादियत, इसको अंग्रेज़ी ज़बान में यूटिलिटी कहा जाता है। अफ़ादियत या अफ़ादा। डियर स्टूडेंट, ख्वाहिश अदम तशफ़ी के एहसास को ज़ाहिर करती है, या दूसरे अल्फाज में इसको यूँ भी बयान किया जा सकता है कि अदम तशफ़ी या तस्कीन के एहसास को ख्वाहिश कहा जाता है। जैसे एक इंसान चाहता है कि वो आलीशान मकानों में रहे, एक इंसान चाहता है कि उसके पास हर तरह के ऐश व इशरत के तमाम साज़ो सामान उसके पास मौजूद हों, ये ख्वाहिश है। अदम तस्कीन का एहसास है जिसे हम ख्वाहिश कहते हैं। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, पहला पॉइंट जो हमारा था, ख्वाहिश अदम तशफ़ी के एहसास को ज़ाहिर करती है। इंसानी ख्वाहिशात लामहदूद होती हैं। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इंसान में जज्बात और एहसासात होते हैं, और वही ज़िंदा इंसान कहलाता है जिसके अंदर जज्बात और एहसासात होते हैं। और वो इंसान जिनके अंदर जज्बात और एहसासात नहीं होते, वो ज़िंदा इंसान नहीं कहलाते। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इंसान के दिल में ख्वाहिशात जो है जन्म लेते रहती है। इंसान एक ख्वाहिश पूरी होने के बाद दूसरी ख्वाहिश जन्म लेती है, एक दूसरी डिज़ायर या ख्वाहिश पूरी होने के बाद तीसरी ख्वाहिश जन्म लेती है। तो इस तरह से इंसानी ज़िंदगी में ख्वाहिशात का ये सिलसिला लामुतनाही होता है, जारी और सारी रहता है। इसी बुनियाद पर कहा जाता है कि इंसानी ख्वाहिशात लामहदूद होती है। जैसे एक हवलदार कांस्टेबल बनना चाहता है, कांस्टेबल जो है डीवाईएसपी बनना चाहता है, डीवाईएसपी जो है वो कलेक्टर बनना चाहता है, कलेक्टर जो है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनना चाहता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो है मिनिस्टर बनना चाहता है, मिनिस्टर
وزیر اعظم بننا چاہتا ہے، وزیر اعظم جو ہے وہ صدر جمہوریہ بننا چاہتا ہے، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسانی خواہشات کا یہ سلسلہ جو ہے لامحدود ہوتا ہے۔ اس کو مختلف مثالوں کے ذریعے واضح کیا جا سکتا ہے۔ انسان جو ہے، انسان کی خواہشات کا یہ سلسلہ قبر میں جانے تک جاری رہتا ہے، قبر میں جانے تک جاری رہتا ہے، یعنی آخری سانس تک کے خواہشات کا یہ سلسلہ جاری رہتا ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، ہمارا تیسرا پوائنٹ ہے خواہشات کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ چوتھا پوائنٹ ہے خواہشات عمر کے لحاظ سے مختلف ہوتی ہے۔ ہر عمر کے لوگوں کی خواہش جو ہے مختلف ہوتی ہے۔ بچوں کی خواہش مختلف ہوتی ہے، نوجوانوں کی خواہش مختلف ہوتی ہے، بوڑھوں کی خواہش مختلف ہوتی ہے۔ تو عمر کے لحاظ سے خواہشات مختلف ہوتی ہیں۔ اسی طرح سے تہذیب کے لحاظ سے بھی خواہشات جو ہے مختلف ہوتی ہیں۔ مختلف تہذیب و تمدن میں مختلف چیزوں کی خواہش ہوتی ہے، مختلف چیزیں خواہش ہوتی ہے، تو تہذیب کے لحاظ سے خواہشات مختلف ہوتی ہے۔ ماحول کے لحاظ سے خواہشات مختلف ہوتی ہیں، آب و ہوا اور موسم اور جنس کے لحاظ سے بھی خواہشات مختلف ہوتی ہیں۔ جنس کے لحاظ سے خواہشات مختلف ہوتی ہیں، جنس کے لحاظ سے جیسے عورتیں جو ہے، عورتوں کے ساز و سامان کی خواہش کرتی ہیں، عورتیں جو ہے زیبائش آرائش کے ساز و سامان کی خواہش کرتی ہیں، مرد جو ہے وہ جنس مردانہ لباس کی خواہش کرتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خواہشات جو ہے جنس کے لحاظ سے بھی مختلف ہوتی ہیں۔ تو ہمارا چوتھا پوائنٹ تھا خواہشات عمر، تہذیب، ماحول، آب و ہوا یا موسم اور جنس کے لحاظ سے مختلف ہوتی ہیں۔ تو یہ تھا خواہشات۔ اب اس کا تعلق افادیت سے ہے۔ کسی بھی شے کے اندر انسانی خواہشات، حاجات یا ضروریات کو پورا کرنے کی صلاحیت کو افادہ کہتے ہیں۔ کسی بھی شے، کوئی بھی شے جس کے اندر انسان کی خواہش کو پورا کرنے کی صلاحیت ہے، انسان کی حاجت اور ضرورت کو پورا کرنے کی صلاحیت ہے، اس صلاحیت کو ہم افادیت کہتے ہیں، اس قوت کو، اس طاقت کو ہم افادیت کہتے ہیں، افادہ کہتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر ایک طالب علم کے لیے قلم میں افادیت ہوتی ہے، ایک ٹیچر کے لیے چاک اور ڈسٹر میں افادیت ہوتی ہے، کیونکہ ٹیچر بچوں کو سکھانا چاہتا ہے، تو ٹیچر چاک اور ڈسٹر کا استعمال کرتا ہے، تو چاک اور ڈسٹر کے اندر اس کی خواہش کو پورا کرنے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے۔ ایک طالب علم لکھنا چاہتا ہے، طالب علم کی لکھنے کی خواہش کو پورا کرنے کی صلاحیت قلم کے اندر موجود ہوتی ہے، تو ایک قلم سے ایک طالب علم کو افادہ حاصل ہوتا ہے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، کسی بھی شے کے اندر انسانی خواہشات، حاجات، ضروریات کو پورا کرنے کی صلاحیت کو، قوت کو، طاقت کو افادیت یا افادہ کہتے ہیں۔ افادے کی درج ذیل خصوصیات ہیں۔ عزیز طلباء و طالبات، پہلا، افادہ ایک اضافی یا نسبتی تصور ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، افادے کا تعلق وقت سے ہے، مقام سے ہے، موسم سے ہے، ماحول سے ہے، اس کے علاوہ رسم رواج سے بھی افادیت کا تعلق ہوتا ہے، اور مختلف چیزیں ہیں جن سے افادے کا تعلق ہوتا ہے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، افادے کو وقت سے نسبت ہے، مقام سے نسبت ہے، موسم سے نسبت ہے، ماحول سے نسبت ہے۔ تو افادے کا تعلق وقت، مقام، موسم اور ماحول وغیرہ سے ہے۔ یہ وقت، مقام اور موسم، ماحول وغیرہ کے لحاظ سے مختلف ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر سردی کے دنوں میں اونی کپڑوں کی افادیت بڑھ جاتی ہے۔ سردی کے دن، عزیز طلباء و طالبات، سردی کے دنوں میں ہماری خواہش سرد ہواؤں سے بچنا ہماری خواہش ہوتی ہے، اور اونی کپڑے کے اندر یہ صلاحیت موجود ہے جو ہمیں سرد ہواؤں سے بچا سکیں، تو ہم اونی کپڑے جب استعمال کرتے ہیں تو سرد ہواؤں سے بچتے ہیں،
बच जाते हैं, यानी उन्हीं कपड़े के अंदर सर्द हवाओं से बचाने की या हमारी ख्वाहिश को पूरा करने की सलाहियत मौजूद है। इस बुनियाद पर सर्दी के दिनों में ऊनी कपड़े की अफादियत बढ़ जाती है, यानी ऊनी कपड़े हमें अफादा देते हैं। तो ये मौसम की वजह से है। लेकिन सर्दी के बाद गर्मी के दिनों में सूती कपड़ों की अफादियत बढ़ जाती है, एयर कंडीशन कपड़ों की अफादियत बढ़ जाती है। तो अजीज़ तुलबा व तालिबात, इसी तरह से गर्मी के दिनों में फैन की अफादियत बढ़ जाती है, रेफ्रिजरेटर की अफादियत बढ़ जाती है, ठंडे मशरूबात की अफादियत बढ़ जाती है, आइसक्रीम कुल्फ़ी वगैरह की अफादियत बढ़ जाती है। तो गर्मी के दिनों में इन चीज़ों की अफादियत बढ़ जाती है। इसी तरह से बरसात के दिनों में बरसाती जूते चप्पल, रेनकोट, अम्ब्रेला वगैरह की भी अफादियत बढ़ जाती है, क्योंकि बारिश के दिनों में हमारी ख्वाहिश क्या होती है, बारिश के पानी से बचना हमारी ख्वाहिश होती है। और रेनकोट, बरसाती जूते चप्पल, अम्ब्रेला हमें बारिश के पानी से बचाते हैं, यानी उनके अंदर हमें बचाने की सलाहियत मौजूद है बारिश के पानी से। तो इस तरह से रेनकोट की अफादियत बढ़ जाती है, बरसाती जूते चप्पल की अफादियत बढ़ जाती है, अम्ब्रेला की छतरियों की अफादियत बढ़ जाती है। तो अजीज़ तुलबा व तालिबात, इस तरह से मौसम से अफादियत तब्दील होती है, मकाम से अफादियत तब्दील होती है। अजीज़ तुलबा व तालिबात, मकाम से अफादियत जैसे रत्नागिरी के हापुस आम अगर मुंबई ले जाए जाएं, यानी उनका मकाम तब्दील कर देने से अफादियत तब्दील हो जाती है। रत्नागिरी में हापुस आम की वो अफादियत नहीं है, लेकिन मुंबई के अंदर हापुस आम की अफादियत ज़्यादा है। तो अजीज़ तुलबा, इसी तरह से नागपुर के संतरे, नासिक के ग्रेप्स, अंगूर वगैरह की अफादियत मकाम की वजह से तब्दील हो जाती है, मकाम के लिहाज से अफादियत बढ़ जाती है। तो अफादे का ताल्लुक़ मकाम से भी है, अफादे का ताल्लुक़ वक्त से भी है। अजीज़ तुलबा व तालिबात, जैसे वक्त से अफादा एक मखसूस वक्त में किसी चीज़ की किसी चीज़ की अफादियत का बढ़ जाना वक्ती अफादा कहलाता है। मिसाल के तौर पर एक मरीज़ को खून की जब ज़रूरत लगती है, खून के अतिये की ज़रूरत लगती है, तो उस वक्त उसे खून का अतिया दिया जाता है। खून का अतिया देने के बाद वो मरीज़ जब सेहत याब हो जाता है, तो उसके बाद उसको खून की ज़रूरत नहीं होती। तो ये वक्ती अफादा है, क्योंकि उस वक्त उस खून की किल्लत की वजह से उसे खून की ज़रूरत थी, इसलिए खून का अतिया दिया गया। तो खून का अतिया ये वक्ती अफादा है। तो अजीज़ तुलबा व तालिबात, इस तरह से अफादे का ताल्लुक़ वक्त, मकाम, मौसम और माहौल से। इसी तरह से हम अगर देखें, जैसे मुंबई की बनिस्बत कश्मीर में ऊनी कपड़ों की अफादियत ज़्यादा होगी, क्योंकि मुंबई की जो क्लाइमेटिक कंडीशन है और कश्मीर की जो क्लाइमेटिक कंडीशन है, दोनों एक दूसरे से मुख्तलिफ है। मुंबई की आबो हवा गर्म और मरतूब है, जबकि कश्मीर की आबो हवा सर्द है, बर्फ़पोश वादियाँ हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर सर्दी ज़्यादा है। तो कश्मीर में ऊनी कपड़े की अफादियत ज़्यादा होगी, मुंबई की बनिस्बत कश्मीर में ऊनी कपड़े की अफादियत ज़्यादा होगी। इसके बरक्स अगर देखा जाए, कश्मीर की बनिस्बत मुंबई में सूती कपड़ों की अफादियत ज़्यादा होगी, क्योंकि मुंबई की आबोहवा गर्म और मरतूब है, इसलिए सूती कपड़े की अफादियत ज़्यादा होगी। तो इन तमाम बुनियादों पर हम कह सकते हैं कि अफादा एक निस्बती इस्तिलाह है, क्योंकि अफादे का ताल्लुक़ वक्त से है, मकाम से है, मौसम से है और माहौल से है। तो अफादा एक अज़ाफ़ी निस्बती तस्वुर है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा, अफादा और खुशी एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। अजीज़ तुलबा व तालिबात, अफादा, खुशी, मुसर्रत, जिसको हम कह सकते हैं, एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। मुख्तलिफ एक शय अफादा रख सकती है, लेकिन उसके इस्तेमाल से खुशी या सुरूर हासिल नहीं किया जा सकता, या मुसर्रत हासिल नहीं की जा सकती। मिसाल के तौर पर एक मरीज़ के लिए इंजेक्शन में अफादियत है, लेकिन जब डॉक्टर मरीज़ को इंजेक्ट करता है तो उसे तकलीफ़ होती है।
वो खुशी महसूस नहीं करता, लेकिन उस इंजेक्शन में मरीज के लिए अफादियत है। यानी वो इंजेक्शन मरीज के लिए अफादा तो रखता है लेकिन खुशी मैसर नहीं करता। तो इस ज़रूरी नहीं है कि कोई किसी भी एक शय जो इंसान के लिए अफादा रखे वो उस शय से इंसान को खुशी भी हासिल हो, मुसर्रत या सुरूर भी हासिल हो, ये ज़रूरी नहीं है। इस बुनियाद पर हम कह सकते हैं कि अफादा और खुशी एक दूसरे से मुख्तलिफ है। जैसे इसके और बहुत सारी एग्जांपल्स आप दे सकते हैं, जैसे कड़वी दवाओं का इस्तेमाल करना। कड़वी दवाओं में अफादियत मौजूद होती है, मरीज़ के लिए अफादियत मौजूद है, लेकिन कड़वी दवाएं पीते वक्त मरीज़ खुशी महसूस नहीं करता, इसलिए कड़वी दवाओं में अफादियत तो मौजूद है लेकिन खुशी मौजूद नहीं है। तो अफादा और खुशी एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। अफादा अखलाकी तौर पर गैर जानिबदार होता है। अजीज़ तलबा व तालिबात, अफादे का तस्वुर अफादे का अखलाकी पहलू नहीं होता या अफादा अखलाकी अहमियत नहीं रखता। अखलाक से मुराद किरदार है। एक शय जो अफादा रखती है किसी की ख्वाहिश को पूरा कर सकती है, लेकिन वो अखलाकी एतबार से अच्छी हो ये ज़रूरी नहीं है। वो अखलाकी भी हो सकती है, गैर अखलाकी भी हो सकती है, अफादा अच्छा भी हो सकता है, बुरा भी हो सकता है, क्योंकि ये अच्छे बुरे अखलाकी और गैर अखलाकी दरमियान फ़र्क नहीं करता अफादा। मिसाल के तौर पर एक चाकू का इस्तेमाल एक घरेलू खातून खाना करती है, जो सब्जियां कतरने के लिए करती है, सब्जियां काटने के लिए करती है। एक घरेलू खातून की ख्वाहिश सब्जियां कतरना, उन्हें पकाना, ये उसकी ख्वाहिश होती है। जब वो चाकू के इस्तेमाल से सब्जियां कतरती है तो उसको अफादियत मिलती है। उसी चाकू से एक कातिल को भी अफादियत मिलती है। अजीज़ तलबा, एक कातिल का मकसद क्या होता है? लोगों को कत्ल करना, लोगों को नुकसान पहुंचाना, ये कातिल का मकसद होता है। तो एक कातिल जो होता है उसके लिए भी चाकू में अफादियत मौजूद है। यानी एक ही शय में दो तरह की अफादियत मौजूद है। एक अफादा अच्छा है, दूसरा अफादा बुरा है। एक अफादा अखलाकी है, दूसरा जो है गैर अखलाकी है। तो अजीज़ तुलबा और तालिबात, अफादे की अखलाकी अहमियत नहीं होती। अफादा अच्छा भी हो सकता है, अफादा बुरा भी हो सकता है। तो ये भी अफादे की एक अहम खुसूसियत है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा, अफादा एक नफ्सियाती इस्तिलाह है। अजीज़ तलबा व तालिबात, अफादा एक नफ्सियाती इस्तिलाह से मुराद हर फर्द जो है नफ्सियाती एतबार से मुख्तलिफ होता है। हर फर्द की पसंद नापसंद, तरजीहात, जायका, चाहत वगैरह मुख्तलिफ होती है। इसलिए एक शय से मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ अफादा हासिल होता है। मिसाल के तौर पर एक को एप्पल पसंद है, बी को ग्रेप्स पसंद है। अगर एक को एप्पल जिससे पसंद है उसे ग्रेप्स दिया जाए तो उसको उतना अफादा नहीं मिलेगा जितना अफादा एप्पल जिसको पसंद है उसको एप्पल दिया जाए। तो अजीज़ तलबा व तालिबात, इसलिए एक शय से मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ अफादा हासिल होता है। मिसाल के तौर पर एक गोश्तखोर को सब्जी की बनिस्बत गोश्त से ज़्यादा अफादा मिलेगा, लेकिन एक गोश्तखोर को अगर गोश्त दिया जाए तो उसे ज़्यादा अफादा मिलेगा बनिस्बत सब्जी के। तो सब्जी खोर को अगर सब्जी दी जाए तो उसे सब्जी से ज़्यादा अफादा मिलेगा बनिस्बत गोश्त के। तो अफादा हर फर्द का जायके की बुनियाद पर भी हर फर्द का जायका जो है, हर फर्द की पसंद नापसंद मुख्तलिफ होती है। मिसाल के तौर पर एक फर्द वाहिद को स्प्राइट पसंद है, अगर उसे थम्स अप दिया जाए तो उसको उतना अफादा नहीं मिलेगा, लेकिन जब उसे स्प्राइट दिया जाए तो क्योंकि वो जायका पसंद करता है इसलिए वो स्प्राइट से ज़्यादा अफादा हासिल करेगा, डिराइव करेगा। तो अफादा एक नफ्सियाती इस्तिलाह है। अफादे का इन्हिसार
نیکسٹ جو ہے ہمارا افادے کا انحصار خواہش کی شدت پر ہوتا ہے. افادہ خواہش کی شدت پر منحصر ہوتا ہے. عزیز طلباء و طالبات، خواہش کی شدت جتنی زیادہ شدید ہوگی افادہ اتنا ہی زیادہ ہوگا، اور خواہش کی شدت جتنی کم ہوگی افادہ اتنا ہی کم ہوگا، کیونکہ افادے کا انحصار جو ہے خواہش کی شدت پر ہے. مثال کے طور پر آپ کو شدت کی پیاس لگی ہوئی ہے، آپ کا گلا سوکھا ہوا ہے، تو آپ کی خواہش کیا ہوگی؟ آپ کی خواہش پانی پینے کی ہوگی. جب پانی کی پہلی اکائی آپ داخل کرو گے، پہلی اکائی کا جب آپ استعمال کرو گے تو آپ کو بہت زیادہ تسکین ملے گی، تشفی ملے گی، یعنی اس وقت خواہش کی شدت زیادہ ہے، اس لیے آپ کو زیادہ افادہ ملے گا. لیکن جب دوسری اکائی استعمال کرو گے تو پہلی اکائی سے کم افادہ ملے گا، یعنی خواہش کی شدت پہلے کی بنسبت کم ہو جاتی ہے. اسی طرح سے تیسری اکائی جب استعمال کرو گے تو اور کم ہو جائے گی افادیت، یعنی خواہش کی شدت کم ہونے کی وجہ سے افادیت کم ہو جائے گی. تو عزیز طلباء و طالبات، اس طرح سے کرتے کرتے ایک وقت ایسا آتا ہے کہ خواہش ختم ہو جاتی ہے، حاجت کی تکمیل ہو جاتی ہے، خواہش پوری ہو جاتی ہے اور افادہ صفر ہو جاتا ہے، اور صفر کے بعد مزید اکائی استعمال کرنے سے آپ انکار کر دیتے ہیں. تو عزیز طلباء و طالبات، افادے کا انحصار خواہش کی شدت پر منحصر ہوتا ہے. خواہش جتنی شدید ہوگی افادہ اتنا ہی زیادہ ہوگا، اور خواہش کی شدت جتنی کم ہوگی افادہ اتنا ہی کم ہوگا. مثال کے طور پر ایک بھوکے فرد کے لیے غذا میں افادیت ہوتی ہے، وہ غذا یا روٹی کی اکائیاں جیسے جیسے استعمال کرتا ہے افادہ کم ہوتے جاتا ہے، کیونکہ خواہش کی شدت کم ہو جاتی ہے. نیکسٹ پوائنٹ ہمارا افادہ تشفی سے مختلف ہے. تشفی یعنی تسکین. افادہ اور تشفی دونوں ایک دوسرے سے منسلک ہیں، لیکن ان میں اختلاف ہے. یہ ایک دوسرے سے منسلک ہیں لیکن ایک دوسرے سے مختلف ہیں. ایک شے میں موجود انسانی خواہش کو پورا کرنے کی قوت کو تشفی کہتے ہیں. تشفی صارف کے ذریعے حاصل کی گئی خوشی کا احساس ہے. افادے کا تعلق شے سے ہے. افادہ ایک توقعاتی احساس ہے، جبکہ تشفی ایک حقیقی احساس ہے. افادہ جو ہے ہمیں ایک شے، صارف جب شے کو استعمال کرتا ہے تو افادہ حاصل کرتا ہے. اور تشفی اور تسکین ہمیں بعد میں حاصل ہوتی ہے، پہلے افادہ حاصل ہوتا ہے. تو عزیز طلباء و طالبات، افادہ تشفی سے مختلف ہے. افادہ سود مندی سے مختلف ہے، مفید پن سے مختلف ہے. عزیز طلباء و طالبات، ضروری نہیں ہے کہ جس چیز سے ہمیں افادہ حاصل ہوتا ہے وہ چیز ہمارے لیے سود مند ہو، مفید ہو. افادہ ایک شے میں موجود تشفی کی قوت کو کہتے ہیں، جبکہ سود مندی ایک صارف کے ذریعے حاصل کیا گیا فائدہ ہے. ضروری نہیں ہے کہ صارف کو جس شے سے افادہ حاصل ہو وہ شے اس کے لیے مفید ہو. مثال کے طور پر ایک شرابی کو شراب سے افادہ حاصل ہوتا ہے، کیونکہ شرابی کی خواہش کیا ہوتی ہے؟ شراب پینے کی. جب وہ شراب پیتا ہے تو اس کو افادہ حاصل ہوتا ہے، اس کی خواہش کی تکمیل ہو جاتی ہے. لیکن شرابی کی صحت کے لیے مضر ہے، نقصان دہ ہے. یعنی شراب سے شرابی کو فائدہ نہیں پہنچتا بلکہ نقصان پہنچتا ہے، اس کی صحت کو نقصان پہنچتا ہے. تو اس طرح سے افادہ سود مندی مفید پن سے مختلف ہے. اس کی بہت ساری اگزامپل ہے، جیسے نشہ آور اشیاء و خدمات کے استعمال سے ایک صارف کو افادیت تو ملتی ہے، لیکن نشہ آور اشیاء و خدمات کے استعمال سے صارف کی صحت متاثر ہوتی ہے. وہ چیزیں صارف کی صحت کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں. تو اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں ان بنیادوں پر کہ افادہ سود مندی مفید فن سے مختلف ہے. نیکسٹ ہے ہمارا افادہ آسانی سے قابل پیمائش نہیں ہے. افادہ ایک نفسیاتی تصور ہے، یا دوسرے الفاظ میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ افادہ ایک باطنی تصور ہے، افادہ ایک احساسی تصور ہے. افادے کو محسوس کیا جا سکتا ہے، لیکن افادے کو
اعداد و شمار میں بیان نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ افادہ دکھائی نہیں دیتا۔ ایک صارف جب شے کو استعمال کرتا ہے تو اس شے کی افادیت کو محسوس کرتا ہے، اس کو اعداد و شمار میں پیمائش نہیں کی جا سکتی اور نہ ہی کسی دوسرے فرد کو وہ افادہ دکھائی دیتا ہے۔ تو افادہ نہ دکھائی دیتا ہے، نہ ہی اس کی پیمائش کی جا سکتی ہے۔ جیسے مثال کے ذریعے اس کی توصیفی طور پر پیمائش کی جا سکتی ہے، جیسے ایک شے سے صارف کو کتنا افادہ ملا۔ صارف اس بات کو بیان کر سکتا ہے کہ مجھے بہت زیادہ افادہ ملا، مجھے بہت زیادہ افادہ ملا، بہت کم افادہ ملا۔ تو اس طرح سے ہم اس کو بیان کر سکتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر ایک پیاسا فرد پانی پینے کے بعد افادیت کے کم یا زیادہ ہونے کو محسوس کر سکتا ہے، اسے بیان کر سکتا ہے کہ پانی سے مجھ کو افادہ مل گیا، لیکن اس طرح سے اس کو نہیں بیان کر سکتا کہ میں نے پانی پیا تو مجھ کو 10 افادہ ملا، 20 افادہ ملا، کیونکہ افادے کو اعداد و شمار میں افادے کی پیمائش نہیں کی جا سکتی، اعداد و شمار میں اس کا اظہار نہیں کیا جا سکتا۔ تو ہماری یہ بھی ایک اہم خصوصیت ہے کہ افادہ آسانی سے قابل پیمائش نہیں ہے۔ عزیز طلباء طالبات، نیکسٹ ہمارا افادہ مانگ کی بنیاد ہے۔ افادہ مانگ کے لیے بنیاد فراہم کرتا ہے۔ ایک فرد واحد اسی شے کی مانگ کرتا ہے جس میں اس کے لیے افادیت ہوتی ہے۔ وہ اس شے کی مانگ قطعی نہیں کرے گا جس میں اس کے لیے افادیت نہ ہو۔ مثال کے طور پر جس فرد کو لکھنا نہیں آتا وہ قلم کی مانگ نہیں کرے گا، کیونکہ ایک فرد جسے لکھنا آتا ہے وہ لکھنا چاہتا ہے تو قلم کے اندر اس کی خواہش کو پورا کرنے کی صلاحیت موجود ہے، اس لیے وہ قلم کی مانگ کرے گا۔ ایک فرد جسے لکھنا نہیں آتا تو وہ لکھنے کی خواہش نہیں رکھتا تو قلم کی مانگ وہ نہیں کرے گا، کیونکہ قلم کے اندر اس کے لیے افادہ موجود نہیں ہے۔ تو اس طرح سے افادہ مانگ کی بنیاد فراہم کرتا ہے، یعنی ہم ان چیزوں کی ہی مانگ کرتے ہیں جن چیزوں میں ہمارے لیے افادیت موجود ہوتی ہے۔ ہم ان چیزوں کی مانگ نہیں کرتے جن چیزوں میں ہمارے لیے افادیت نہیں ہوتی۔ تو اس بنیاد پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ افادہ مانگ کی بنیاد ہے یا افادہ مانگ کے لیے بنیاد فراہم کرتا ہے۔ افادہ کثیر المقاصد ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، ایک شے سے ایک سے زیادہ افراد کی حاجات، ضروریات اور خواہشات کی تشفی ہوتی ہے۔ ایک شے ایک سے زیادہ افراد کی حاجات، خواہشات اور ضروریات کی تشفی کرتی ہے، یعنی ایک شے سے زیادہ افراد کو افادہ حاصل ہوتا ہے، ایک سے زیادہ افراد کو افادہ حاصل ہوتا ہے۔ جیسے بہت سارے بچے جو ٹیلی ویژن دیکھنا چاہتے ہیں، کوئی ٹیلی ویژن پر کوئی پروگرام دیکھنا چاہتے ہیں، تو ان تمام بچوں کی خواہش ہوتی ہے کہ ٹیلی ویژن پر کوئی پروگرام دیکھنا خواہش ہوتی ہے، تو وہ تمام طلباء و طالبات ایک ساتھ جمع ہو کر ٹیلی ویژن آن کرتے ہیں، تمام بچے ایک ساتھ جمع ہو کر ٹیلی ویژن آن کرتے ہیں۔ تو ٹیلی ویژن ایک شے ہے، لیکن اس شے کے اندر ان بچوں کی خواہش کو پورا کرنے کی صلاحیت موجود ہے۔ تو اس طرح سے ایک شے سے ایک سے زیادہ افراد کو افادہ حاصل ہوتا ہے۔ اسی طرح سے ایک شے کثیر مقاصد کے لیے استعمال ہوتی ہے، یعنی ایک شے کا استعمال بہت سارے مقاصد کے لیے کیا جاتا ہے۔ تو عام طور سے اشیاء و خدمات کو کثیر المقاصد اشیاء و خدمات کہتے ہیں۔ تو مثال کے طور پر بجلی ہے، بجلی جو کثیر مقاصد کے لیے استعمال ہوتی ہے، کثیر مقاصد کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ تو بجلی جس کے ذریعے فین چلائے جاتے ہیں، لائٹ کا استعمال، لائٹ بجلی کے ذریعے روشنی کی جاتی ہے، ریفریجریٹر، اے سی، ٹیلی ویژن وغیرہ
बिजली के ज़रिए बिजली एक शय है लेकिन उसके इस्तेमाल जो है बहुत सारे हैं, वो कसीरुल मकासिद शय है। तो एक वक्त में वो एक से ज़्यादा अफराद को अफादा देती है। जैसे मिसाल के तौर पर एक रूम में कुछ बच्चे टेलीविज़न देखते हैं, उसके बाजू के रूम में उसी घर में कुछ बच्चे फ़ैन के नीचे बैठे होते हैं, उसके बाजू में किचन होता है, किचन के अंदर रेफ्रिजरेटर जो बिजली से चलता है। तो इस तरह से बिजली एक शय है जो कसीरुल मकासिद शय है, जिसके इस्तेमाल से बहुत सारे लोगों को अफादियत मिलती है। तो एक शय से बहुत सारे अफराद को अफादा हासिल होता है, तो अफादा कसीरुल मकासिद है। यह अफादे की अहम खुसूसियात है। तो अज़ीज़ तुलबा और तलबात, ये थी अफादे की खुसूसियात।